अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नु'मिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अमालिना। अम्मा बाद, अऊज़ु बिल्लाहिस समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। युलिजुल लैला फिन नहार व युलिजुन नहारा फिल लैल व हुवा अलीमुम बिज़ातिस सुदूर। हर किस्म की हम्दो सना अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए, जो सारे जहानों का खालिक व मालिक और परवरदिगार है। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम इमामुल अंबिया हबीब खुदा शम्सुज़्ज़ुहा बदरुद्दुजा मंबा रुश्दो खुदा सर चश्माए सब्र रदा पैगम्बर रब्बे अर्ज़ो समा वालिये बतहा ज़ीनते काबा हज़रत मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की ज़ात वाला सफ़ात पर। तो नाज़रीन, ये जो मैंने आपके सामने आयत तिलावत की है, ये सूरह अल हदीद की आयत नंबर 6 है। इसमें भी एक अपने अंदाज से अल्लाह ताला की तौहीद का बयान हुआ है, जो हम आपके सामने बयान करेंगे। तो इससे पहले मैं आपसे ये गुजारिश चाहूँगा कि मेरी इस गुफ्तगू को आप ख़ुद भी सुने, अपने दोस्तों अहबाब तक भी इसको पहुँचाएँ। क्योंकि अच्छी बात को दूसरों तक पहुँचाना भी सदका जारिया होता है। अगर आपको हमारी ये बातें अच्छी लगें तो ज़रूर इनको किसी न किसी से शेयर करें। मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक और शेयर करें। तो नाज़रीन, अल्लाह ताला यहाँ ये फरमा रहे हैं कि युलिजुल लैला फिन नहार व युलिजुन नहारा फिल लैल व हुवा अलीमुम बिज़ातिस सुदूर। युलिजुल लैला, वो दाखिल करता है रात को, फिन नहारे दिन में, व युलिजुन नहारा, और वो दाखिल करता है दिन को, फिल लैल रात में, व हुवा अलीमुम बिज़ातिस सुदूर, और वो सीनों के भेद जानने वाला है। जहाँ तमाम हर किस्म के मामलात अल्लाह ताला ने अपने इख्तियार में रखे हैं, तो ये जो दिन और रात का मसला है, ये भी अल्लाह ताला ही के इख्तियार में है। जिस तरह दुनिया की हर चीज़ अल्लाह के हुक्मों की पाबंद है, इसी तरह दिन और रात भी मजबूर हैं कि वो अल्लाह के हुक्मों से सरताबी नहीं कर सकते। तो यहाँ अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि अल्लाह ताला रात को दिन में दाखिल करता है और दिन को रात में दाखिल करता है। ना तो दिन में इतनी पावर है कि वो अल्लाह के हुक्म की सरताबी कर सके, और ना रात में इतनी जुर्रत है कि वो अल्लाह के हुक्म की खिलाफ वर्जी कर सके। जिस तरह अल्लाह ताला निज़ाम को चला रहा है वो चल रहा है, और जब तक अल्लाह ताला इस निज़ाम को चलाएगा उस वक्त तक ये निज़ाम चलेगा। तो अल्लाह ताला ने कई जगह पे फरमाया है कि ये जो निज़ाम कायनात है, ये अल्लाह के हुक्मों का पाबंद है। ये उस वक़्त तक चलता रहेगा जब तक अल्लाह ताला चाहेगा। ये दायमी और अबदी नहीं है, बल्कि ये आर्जी निज़ाम है। एक वक्त आएगा कि ये सारा निज़ाम दरम बरम हो जाएगा, यानी क़यामत के दिन, क़यामत तक ये निज़ाम चलेगा। क़यामत के दिन ये सारा सिलसिला ख़त्म हो जाएगा, सूरज बेनूर हो जाएगा, चाँद ख़त्म हो जाएगा, सितारे गिर जाएंगे, पहाड़ दरिया समुंदर सब ख़त्म हो जाएंगे, ज़मीन को हमवार कर दिया जाएगा। और इस तरह जो अल्लाह ही का हुक्म है वही होगा, उसके सामने
کسی کو دم مارنے کی اجازت نہیں ہوگی۔ تو یہاں بھی اللہ تعالیٰ نے یہی فرمایا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی ذات ہی ہے جس نے رات اور دن کا نظام قائم کیا ہے، وہ رات کو دن میں داخل کرتا ہے اور دن کو رات میں داخل کرتا ہے، اور یہ نظام اس وقت تک چلتا رہے گا جب تک اللہ تعالیٰ کی ذات چاہے گی، اور جب اللہ کی ذات چاہے گی اس نظام کو ختم کر دے گی۔ آگے فرمایا وَهُوَ عَلِيمٌ بِذَاتِ الصُّدُورِ، اور اللہ جو ہے وہ سینوں کے جو بیت ہے ان کو بھی جانتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کی کہ جس طرح اللہ تعالیٰ نے پوری کائنات کو خود بنایا ہے، اسی طرح اللہ تعالیٰ پوری کائنات میں تصرف کرنے والا بھی وہ اکیلا اور تنہا ہے، وہ خود ہی کائنات میں تصرف کرتا ہے۔ جس طرح اس کائنات کو بنانے میں اللہ کا کوئی شریک نہیں ہے، اس طرح کائنات میں تصرف کرنے میں بھی اللہ کا کوئی شریک نہیں ہے۔ وہ اکیلا جو چاہتا ہے کرتا ہے، جس سے چاہتا ہے جو کام چاہتا ہے لیتا ہے، اور ہر چیز اس کے حکموں کی پابند ہے۔ اس لیے انسان کو بھی چاہیے کہ وہ بھی اللہ کے احکام کی پابندی کرے۔ اتنی بڑی چیزیں، آسمان، زمین، پہاڑ، دریا، سمندر، جنگلات، یہ سب اتنی بڑی چیزیں ہیں جو انسان کی عقل و فہم سے بھی بالا تر ہیں، وہ اللہ تعالیٰ کے حکموں کی پابندی کرنے والے ہیں۔ تو انسان تو صرف ایک 6 فٹ کا جسم رکھنے والا، اس کی کیا حیثیت ہے ان کے سامنے؟ تو اس لیے انسان کو چاہیے کہ جب اتنی بڑی بڑی چیزیں اللہ کے سامنے سر نہیں اٹھا سکتی، تو پھر انسان کی کیا مجال ہے کہ وہ اللہ کے کسی حکم سے سرتابی کرے؟ تو انسان کو چاہیے کہ وہ اللہ کے حکموں کے مطابق ہی اپنی زندگی کو گزارے۔ اسی میں انسان کی بھلائی ہے، اسی میں انسان کا فائدہ ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے اور اپنے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شریعت کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔